दोयम बुनियाद कह मजहब इंसानन हिंद खातर है कि तेल गाइडलाइन बनित ये मजहब जिसने लाया है उस मजहब लाने वाले की सारी लाइफ स्टाइल सारी जिंदगी यह कैसा तम वोनमुत यह कैसा तम कोरमुत सह सोरी गस आसुन रिकॉर्डस मज अत कहवश पर सिर्फ जनाब रसूल अकरम न हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बात दुनिया में कहीं रिकॉर्ड में है, न राम की, न महात्मा बुद्ध की, न किसी और की, किसी की नहीं है, सिर्फ मोहम्मद रसूल। आपने जो कुछ कहा रिकॉर्ड में, जो कुछ बोला रिकॉर्ड में, ताती चो ना हदीस। हदीस की दौलत दुनिया की किसी कौम के पास नहीं है। हदीस का मतलब क्या होता है? मोहम्मद रसूलुल्लाह ने जो कहा वो भी रिकॉर्ड में, जो किया वो भी रिकॉर्ड में, उनके सामने किसी ने कोई काम किया आपने देखा खामोश रहे वो भी हदीस सुच रिकॉर्ड तथ मज तुम हदीस थे यमन हदीसन पर हरगिज अमल चुन करो। हरगिज अमल की चीज ही नहीं है वो। बेशुमार हदीसें ऐसी हैं जो अमल की चीज नहीं है। मसलन वो हुजूर की जात का मसला है। मतलब फर्ज करो एक हदीस मुबारक मो अल्लाह के नबी अलैहि सलाम के दांत सफेद थे, आप पर क्या अमल करो? इस ये तो हमको दांत सफेद करने के हमारे हाथ में नहीं है। या अल्लाह नबी अलैहि सलाम के बाल ऐसे थे, इस पर तो हम अमल नहीं कर सकते। हम कैसे ऐसे बाल बनाएंगे? या मसलन अल्लाह के नबी अलैहि सलाम के जिस्म अतर पर बाल बहुत कम थे, तो जो हुजूर के जाती हालात हैं वो जाती हालात हम बना नहीं सकते अपने लिए। मरव हदीस में है और मौजूद रहेगा। तासमश बात क्या हदीस तुम यमन हदीसन पर हरगिज अमल छुन करुन, मगर अम बावजूद वो हदीस मौजूद है, रहेगी। बुखारी में हदीस है जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिमो उन तशरीफ वारिहस कालस खौफन नमाज पढ़नावनस साहब सच मशीद मत इंतजार करा तकरीबन 10 रात तचु हदीस हता इबार लैल, रात आधी होने के करीब हो गई। ठीक पच हजरत उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु खड़ा गमित नबी नजदीक या रसूल अल्लाह नामत निसा व सिबियान हजरत मशीद मज मौजूद तिमन को निंद तशरीफ है तो नमाज पढ़ना तो जनाब रसूल ने यहाँ दरवाजे से निकाला। और तच्छो अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं अल्लाह के नबी जब अंदर आए तो ऐसे आपने किया इतकन करो इतकन दिशा का नजर तमाम साहबन के मौजूद, ये ऐसे वहां है, बिल्कुल अल्फाज लिखे हुए हैं। अब्दुल्लाह इमाम साहब रोजन पन्निस कमरस मज जब नेसब राज गसी पत करो ऐलान इमाम साहब अनु तशरीफ पत यीशु इतकन करा पत ये हदीस अमल करने की नहीं है, मगर हदीस मौजूद है। बुखारी में हदीस मौजूद है। अल्लाह के नबी अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने काबा में लेट गए और टांग के टांग ऐसे रखी। अब मतलब मच में सारी हज बातन खाने का पत बेहन तिम इतकन नहीं गोया तिम हदीस तिश यमन पर अमल छुन करुन, मगर हदीस सारा रिकॉर्ड सरमाया मौजूद है। हत्ता कि मुहद्दिसीन होकर अथ पर ते रिसर्च कि कुछ हदीस सही कुछ हदीस ज़ईफ कुछ हदीस मौजू ज़ईफ कितकन गसा मौजू कितकन चुबाना, सही की कितनी किस्में ज़ईफ की कितनी किस्में, कौन सी हदीस कहाँ इस्तेमाल होगी, ये सब कुछ हुआ है। दुनिया की किसी कौम के पास ये सरमाया नहीं है। एक इस यहूदियत अगर बनो जनाब हम हजरत मूसा अलैहि सलाम की किसी अमल पर हम भी अमल करेंगे, एक नबी का काम था इस्तिकारो सुर, मगर अक्का अमल वनतो नहीं बता सकते। अगर किसी ईसाई से कहेंगे हम हजरत ईसा अलैहि सलाम के किसी एक एक्शन पर अमल करेंगे इसकन तिमो कुरमुत इस्तिकारावती तकन, क्या हम समझेंगे एक नबी ने किया है, नबी ने किया होगा वो गलत नहीं होगा, तो हम करेंगे उस पर अमल। हम कोई एक अमल बताओ नहीं बता सकते। कहाँ अख चीज फरमाए तो हजरत ईसा अलैहि सलाम ने ये बात कही, हजरत ईसा अलैहि सलाम ने ये काम किया, या हिंदन मनो राम ने ये काम किया, कोई एक तो बताओ। किसी के कौम के पास कुछ नहीं है। लेकिन जब हम मुसलमान जब ये जानना चाहें सही नबी साहब कमीज क्या कुरमुत, जनाब प्राइवेट जिंदगी के हालात में सारे के सारे रिकॉर्ड में है। हत्ता कि अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने गुस्ल खाने के अंदर गुस्ल कैसे किया उसकी तफसीलात भी हदीस में मौजूद है, सब कुछ रिकॉर्ड में मौजूद है। तचवन हदीस तो वो मजहब हक नहीं हो सकते जिन मजहबों के पास हदीस का सरमाया नहीं है, वही मजहब हक हो सकता है जिसके पास हदीस का सरमाया मौजूद है। इस अगर ईसाई मजहब पर अमल करो जनाब इस चहान इस कराव तिथकन अमल इसकन हजरत ईसा अलैहि सलाम को मगर तति चुन सबूत ही निका इसके माव बात तिथकन इसकन हजरत ईसा अलैहि सलाम को मुझ इस कराव बिजनेस तिथकन इसकन हजरत ईसा अलैहि सलाम को कुरमुत या फरमोमत, इस कराव जमींदारी तिथकन इसकन हजरत ईसा अलैहि सलाम को कुरमुत या फरमोत तचुन कौन सबूत, कोई सबूत
لیکن حدیث کی کتابوں میں جب دیکھیں گے اچھا نماز کا بیان، روزے کا بیان، زکوٰۃ کا بیان، خرید و فروخت کا بیان، لین دین کا بیان، کرایہ داری کا بیان، زمینداری کا بیان، باغبانی کا بیان، سب کچھ، اور ہر چیز کے بارے میں اللہ کے نبی کے ارشادات، سبحان اللہ، ہر چیز کے بارے میں اللہ کے نبی کے ارشادات، حتیٰ کہ بعض ارشادات تم جو اس زمانے میں ان کی ضرورت نہیں تھی آج اس کی ضرورت پڑتی ہے، آج حیران ہو جاتے ہیں اللہ کے نبی نے 1400 سال پہلے وہ بات ارشاد فرمائی جس کی آج ضرورت پڑتی ہے. مشیات شہرت مشید اچھا نا مسجد خدا اوتام تک نام مسجد کٹر مسجد آج تک ونان مسجد خدا مہاراجہ بادرس مجھ سہ پرٲنۍ مشید وۄنۍ سۄ نٔو بناوٕنۍ ییٚلہِ سۄ شہید کرکھ تہٕ یُس ہمساے اوس ہمساین تُل مسلہٕ کہ فایر گیپ تھٲیِو سا مشید وٲلۍ چھِ ونان فایر گیپ تھاونُک مطلب گوٚو تیٚلہِ چھِ مشید ییٚتہِ پٮ۪ٹھ اَسہِ واپس جوٚم تام اَنٕنۍ یُس زن جاے چھِ تھاوٕنۍ خٲلی اَسہِ مشید ہٕنٛز جاے یا جایہِ سجدٕ گٔمٕتۍ چھِ ہمساے چھُ میونسپلٹی والٮ۪ن ونان یِمن ؤنِو سُہ مشید والٮ۪ن فایر گیپ تراوان مشید وٲلۍ چھِ ونان فایر گیپ تراونُک مطلب گوٚو کہ اَسہِ چھُ مشید ہُنٛد سُہ حصہٕ نٮ۪بر کڑُن یتھ منٛز اَسہِ نماز پٔرمٕژ چھِ اچھا میونسپلٹی وٲلۍ تِمو تہِ سوچ ہے اکہِ سایڈٕ چھِ مشید بیٚکہِ سایڈٕ چھُ نفر ہپٲرۍ چھُ میونسپلٹی قانون فایر گیپ ضروٗری ہے تِمو دوٚپ ہے شرعی فٲصلہٕ کرنٲوِتھ أسۍ ہٮ۪کو اتھ منٛز کِہیٖنۍ کٔرِتھ چھِ ونان تِم ہے شرع کیٛاہ بنہِ ییٚلہِ تِم پرژھنہٕ خٲطرٕ آے أسۍ ٲسۍ سونٛچان فایر گیپ یہِ چھُ أزیُک مسلہٕ قرآنس منٛز چھُنہٕ کُنی نہٕ فایر گیپ مسلہٕ حدیثس منٛز تہِ کتہِ آسہِ حدیث میں کہاں ہوگا فائر گیپ کا مسئلہ حضور کے زمانے میں تھا ہی نہیں ہے لیکن دماغ سان کیا پتا نیر میں حدیث اللہ اکبر عجیب بخاری میں حدیث نکل گئی کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خدمت ساز کے صاحب صاحب حضرات اشو پھلن جائے مکان بناؤن ات فرمائے تو کہ گائیڈنس حضرت فرماؤ ایک مکان اور دوسرے مکان کے درمیان میں 7 ہاتھ کا فاصلہ رکھ دینا یہ گو فائر گیپ میونسپلٹی والے جو ہے نا 5 فٹ حضور فرماؤ 7 ہاتھ تم گئے 12 فٹ اس زمانے میں اللہ کے نبی نے فائر گیپ کا تصور دیا جب کہیں تصور بھی نہیں تھا بخاری میں حدیث موجود ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے زندگی میں ایک مرتبہ ایک سفر میں کھڑے ہو کر پیشاب کیا کیا کھڑے ہو کر پیشاب یہ کیا تاچ جواب حضور نے سوچا ایک وقت آئے گا مسلمان مجبور ہو جائے گا کھڑے ہو کر پیشاب کرنے اس کو کوئی راستہ نہیں ہوگا وہ پریشان ہوگا وہ کیا کر بس ٹھیک اس کے لیے راستہ کھلا رہنا چاہیے چنانچہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ بیان کرتی ہیں ترمذی میں حدیث موجود ہے اگر کہاں انسان یہ ون حضور اس پتھر بہت کھڑا کھڑا پیشاب کرنا زہیں منزو حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں ترمذی میں حدیث ہے اگر کہاں انسان یہ ون حضور اس کھڑا پیشاب کرنا زہیں منزو حضور اس ہمیشہ پتھر بہت پیشاب کرا بخاری میں حدیث ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک سفر کے اندر کھڑے ہو کر پیشاب کیا وہ کیا بہن جی منتشر کیا جواب حضور کا عمومی قانون تو وہ ہے لیکن مجبوروں کے لیے پریشان حال لوگوں کے لیے مصیبت زدہ لوگوں کے لیے اس انسان ات حالت مزہ پتھر بھی ہیکنے پیشاب کرے مثلا ایئرپورٹن پہ کینسن جائیں تھی پیشاب کر کہاں جائے وہ کیا بہن یا اتھے کر اللہ کے نبی علیہ السلام جسمانی طور پر بہت طاقتور اس کے باوجود اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنے بیڈ کے ساتھ برتن رکھا اور اس برتن میں آپ نے پیشاب کی ضرورت پوری کی حالانکہ پاس میں پیشاب کرنا تھا ایسا کیوں کیا اس لیے حضور کے ذہن میں آئندہ اٹیچ باتھ روم آئے گا تنگ گھن لوگ پریشان ہیں نہ بھی یپیر کر بہ پیشاب یپیر ہیک بہ نماز یہ گھس بھی نماز ادا کرنا حضور نے اپنے برتن اپنا بیڈ کے ساتھ ہی پیشاب کا برتن رکھا تاکہ اس وقت سما پریشان نہیں ہوں گے آج سارے نہیں جان اٹیچ باتھ روم کمرہ یم سائڈ پیشاب کام یپر نماز پڑھا خیر تو اللہ کے نبی نے جو کچھ کہا اور جو کچھ کیا وہ سارا ریکارڈ میں موجود ہے حتیٰ کہ پردے کی چیزیں بھی ریکارڈ میں موجود ہیں حتیٰ کہ ازواج مطہرات کا تہن اس پر احسان تمو پرائیویٹ معاملات تھی پبلکس مز ترمت تمو کو سنا دیں وہ بھی پرائیویٹ معاملات کیونکہ یہ حضور کا عمل ہے اس امتس تان سورے کی واتن حضور نے غسل کب کیسے کیا کس طرح سے پانی استعمال کیا برتن کیا کیا ہوتے تھے رات کو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ یہ بیان کرا کہ حضور کو میں نے دیکھا آرام فرما رہے ہیں اور آپ نے کھراٹے بھی لیے کیا ون ضرورت ہے کھراٹے حتیٰ سمیعت غطیتہ او خطیتہ یہ کیا ضرورت ہے کہنے کی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرا کہ میں سے گون پنی ماں سے یم دو حضور تہندس گرس مز آسان بس چاہان بت بیما تم دو تہی نش
मास वनस आ ठीक यम दो हुजूर मैं सैनिस गरस मज तम दो बित्तु इन द खालती मैमूना, मैंने रात गुजारी अपनी मैमूना खाला के घर में, मैं सब वुश हुजूर त्रो इतकन आराम ठीक गोन वोन सह शोंग से याद जाए बह शोंगुस मगर मे मा शोंगन मे नजर थावे तो हुजूर फरमा नामल गुलायम निकिश शायद निंदर पेमस मैं कह बस हुशार मर आसान बंद हुजूर फरमा नामल गुलायम निकिश शायद निंदर पेमस ठीक मगर बस हुशार मैं वुश हुजूर किस त्रो आराम और रात रोज बह हुशार पत किस नसब रात गई हुजूर खड़ा पत दिख आसमान को नजर इस मे नजर हुजूर क्या पत परोक इन फी खल्क़िस समावाति वल अर्द वख्तिलाफिल लैल वन नहार यम 10 किन कह आयत यम फरमो तुम 10 आयत पर हुजूरो पत वत हुजूर तिमो न्यू तशरीफ वुजू करने खतर युथि वुजू करने खतर गई मे थो यपर किन आब युथि हुजूर तशरीफ आनन यम करन वुजू ठीक मैंने पानी रखा हुजूर ये नबर आब ये कम थोमुत पता है हुजूर मुझे गले लगाया और गले लगा कर फरमाया या अल्लाह इस का तो फामे कुरान तम पत कर हुजूर अल्लाहु अकबर मैं सोचा बह क्या बेहम मैं तो वुजू खट से मैं भी आ गया हुजूर के पीछे मैं हुजूर के पीछे खड़ा हो गया मगर मैं कर गलती ये कि बह गोस खौरी साइड खड़ा हुजूर कर इस कान था रोटेस बह कान पे रोटेस इस कान ओनस यम साइड ठीक समसल्ला रकातैन फरकातैन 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 12 रकात नमाज तम दो हुजूरो तहज्जुद नमाज अदा फरमाई अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ये सारा सुनाते हैं ये सारे वाक़या क्या बयान कर क्योंकि अल्लाह के नबी के तो खुलासा ये हुआ कि जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कैसा कुरमुत ये कैसा फरमोमुत सोरी रिकॉर्ड महफूज तथी वना इल्म हदीस और इल्म हदीस महफूज करने खतर उमतन 5 लाख इंसान तिम यम रावियान हदीस तीन हालात कर महफूज ताकि यम हदीस बयान करने वाले दुनिया की किसी कौम के पास ये सरमाया नहीं है वो तो सोच भी नहीं सकते हैं तिमन ये पता कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब तम थस दिन खतर आए तम साहब सब तिहन सल सारी तमो त्रा तुम तथ पान सल जू बचो गरज ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक बात रिकॉर्ड करने के लिए साहबा चौकन्ना रहते थे होशियार रहते थे ये कत तक याद रखेंगे हम तो जिस मजहब की हदीसें महफूज वही मजहब सच्चा होगा या मजहब में बुनियादी हदीसें महफूज हैं सो को सच्चा तो बाकी किसी मजहब के पास कुरान जैसी किताब नहीं और हदीस जैसा सरमाया नहीं कैसे बुनियाद लिहाजा दीन हक इस्लाम है बाकी मजहब दीन हक नहीं। वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।